JTR मीडिया हाउस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। JTR पॉडकास्ट के साथ मैं हूं अनवर गाजी। रोज़ाना हम किसी न किसी अहम मौजू पर गुफ्तगू करते हैं। आज जिस मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो माशरती लिहाज से बहुत अहम है। वो मौजू ये है कि फ़हश और बेहयाई पर मबनी ऑडियोज़ और वीडियोज़ को लीक करना, इसके माशरे पर क्या क्या असरात मुरतब होंगे, नई नस्ल नई जनरेशन इससे क्या सीखेगी। इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए स्टूडियो में हमने मदऊ किया है मौलाना नदीमुर रशीद साहब को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौलाना नदीमुर रशीद साहब, आपका मगरबी तहज़ीब और सकाफ़त और मगरबी सारी जो ख़ानदानी निज़ाम है उस पर आपकी गहरी नज़र है, आप उसका नाक़िल समझे जाते हैं। ये बताइए कि पाकिस्तान में आजकल जो ये भयानक धंधा शुरू हो गया है कि बेहयाई पर मबनी फ़हश ऑडियोज़ वीडियोज़ ये नशर कर दी जाती हैं, लीक कर दी जाती हैं, इसके पाकिस्तानी मुआशरे पर, इस्लामी मुआशरे पर, नई जनरेशन पर क्या असरात मुरतब होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गाज़ी साहब, जो आपने मौजूदा तनाजुर में सवाल उठाया है, ये हमारा सियासी तनाजुर हो या समाजी तनाजुर हो, इस वक्त मुल्क की जो फ़िज़ा है ये बहुत अहमियत का हामिल सवाल है और तमाम फ़िक्रमंद लोगों को जो पाकिस्तान के अंदर अच्छाई चाहते हैं, पाकिस्तान की बका चाहते हैं, इस्तेहकाम चाहते हैं, जो पाकिस्तान को आलम इस्लाम का कायद बनाना चाहते हैं और पाकिस्तानी कौम को मुस्तक़बिल में एक बावकार खुशहाल क़यादत के मनसब पर फ़ाइज़ कौम देखना चाहते हैं, मैं ये समझता हूँ कि इस पर गुफ्तगू करना इस हवाले से बहुत अहम है। देखें, असरात की अगर हम बात करें तो इसके असरात की कई जिहात हैं, किसी एक जिहत से हम नहीं बात कर सकते। क्यों? इसलिए कि पाकिस्तान का जो मुआशरा है इसमें मुख्तलिफ तबकात हैं। इसमें पढ़े लिखे तबके का एक अलग माहौल है। अब पढ़ा लिखा तबका, चाहे वो दीनी मदारिस के फैज़ याफ्तगान हों या वो असरी इदारों के फैज़ याफ्तगान हों यूनिवर्सिटीज़ से, या मगरबी तालीम याफ्ता लोग हों, उनका एक अलग एक तबका, एक असर, एक माहौल है। जो मिडिल क्लास तबका है और उसमें जो आम पढ़े लिखे लोग हैं उनका अपना एक अलग तबका, एक अपना अलग असर, एक अपना अलग माहौल है। और जो गरीब लोग हैं, नाखानदा लोग हैं, उनका एक अपना अलग तबका, एक अपना अलग असर, एक अपना अलग माहौल है जी। और फिर इन तमाम तबकात में बच्चे एक अलग माहौल हैं, नौजवान एक अलग माहौल हैं और बूढ़े लोग या अधेड़ उम्र लोग वो एक अलग माहौल है। तो ये असरात ऐसे हैं कि जो हर किसी को मुतासिर कर रहा है। मिसाल के तौर पर मैं व्हाट्सएप खोलता हूँ, ठीक है, और मुझे पता नहीं है कि क्या आ रहा है और बच्चा भी साथ बैठा हुआ है और मैं उसको खोलता हूँ। बच्चों की आदत होती है, अम्मा अब्बा जब मोबाइल खोलते तो फौरन झांक कर देखते हैं क्या है, और अगर एक नज़र भी उनकी पड़ जाती है या उनके कानों में कोई आवाज़ आ जाती है तो अब आप अंदाज़ा लगाएं कि आज के दौर का जो बच्चा ना वो सवाल उठाता है, वो ऐसे नहीं कि वो चुप कर जाता है, वो फौरन पूछेगा अबू ये क्या है। उसको अगर एक लफ्ज़ भी समझ आ गया ना, उसने उस एक लफ्ज़ के ऊपर 10 सवालात खड़े कर देने जिसका जवाब देना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। तो मैं ये समझता हूँ कि जो वीडियोस लीक की जा रही हैं या ऑडियोज़ जो सामने आ रही हैं और घरों के अंदर बातें हो रही हैं, बच्चे उनको सुन रहे हैं और वो बच्चे आपस में स्कूलों में डिस्कस कर रहे हैं, उसको अपनी क्लासेस में डिस्कस कर रहे हैं, मदारिस के अंदर इसको डिस्कस किया जा रहा है, तो सवालात पैदा हो रहे हैं और उन सवालों के जवाब हमारे पास नहीं है। तो उससे एक पूरी सोच, एक मनफी सोच, एक गलत सोच परवान चढ़ रही है। नौजवान है वो मायूसी की तरफ जा रहे हैं। क्यों? इसलिए कि जो आदमी के अंदर हौसला अफजाई होती है या मोटिवेशन जो पैदा होती है, जो तरगीब मिलती है, वो अपने लीडरों और अपने कायदीन को देखकर मिलती है कि हमारे कायद ऐसे। देखें ना, तुर्की के अंदर तैयब उर्दगान एक कायद की सूरत में सामने आया है, तो कैसे उनके नौजवानों के अंदर एक बेदारी का एक जज्बा पैदा होगा। इधर अफगानिस्तान में वो नौजवान क़यादत सामने आई है तो कैसे वहाँ पर एक जज्बा और एक बेदारी पैदा हो गई है। ठीक है, तो अगर क़यादत ही बाकिरदार ना हो तो उसको फॉलो कौन करेगा। तो ये नौजवान जब अपने कायदीन को इस तरह से देखते हैं तो उनके अंदर कायद बनने का जज्बा खत्म हो जाता है।
قیادت ایک مذاق بن جاتی ہے. جب آپ نے قیادت کو ایک مذاق بنا دیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ ہمارا معاشرہ وہ بھیڑ بکریوں کا ایک ریوڑ ہے, وہ جنگل کے جانوروں پر مشتمل ایک کنبہ ہے, ایک گھرانہ ہے. وہ کس طرف جا رہے ہیں, ان کی کس نے رہنمائی کرنی ہے, ان کو کس نے برائی سے روکنا. جنہوں نے برائی سے روکنا تھا, جب ان کی بری بری آڈیوز اور ویڈیوز سامنے آ رہی ہیں تو مجھے بتائیں کہ اب کون روکے گا. تو جب روکا نہیں جائے گا تو یہ معاشرہ کدھر جائے گا, یہ نوجوان. اچھا یہ بتائیے, یہ کنسیپٹ کہاں سے آیا کہ سیاستدانوں کی, اہم شخصیات کی, حکمرانوں کی بے حیائی پر مبنی گفتگو, آڈیوز, ویڈیوز لیک کرنے کا کنسیپٹ آیا کہاں سے؟ اصل میں تو یہ یعنی اس کو مغربی نظریہ طاقت سمجھ لیں, میکاولی کا قانون سمجھ لیں آپ, کہ طاقت ہی اصل چیز ہے. جس کے پاس طاقت ہے, ٹھیک ہے, وہی اصل ہے. اصل قدر جو ہے وہ طاقت ہے. اب اس کے لیے کوئی اخلاقیات نہیں ہے, کوئی دینیات نہیں ہے, کوئی سماجیات نہیں ہے, کوئی قدریں نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. بس ٹھیک ہے, اب طاقت حاصل کرنی ہے تو طاقت ہمیں جس طریقے سے بھی ملتی ہے, یعنی جس کی آڈیو لیک کر دی جاتی ہے, ویڈیو لیک کر دی جاتی ہے, اگر وہ بہت طاقتور آدمی ہے, بہت مؤثر آدمی ہے, تو اس کا سارا اثر آسمان سے زمین پر آ جاتا ہے. اس کی ساری کی ساری طاقت جو ہے نا وہ آسمان سے زمین پر آ جاتی ہے. تو یہ جو ہم نے سمجھ لیا نا کہ ہم طاقتور بن جائیں, تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم سے بڑی بھی ایک طاقت موجود ہے, ٹھیک ہے, جو اس سارے نظام کو دیکھ رہی ہے, جو اس سارے نظام کو سمجھ رہی ہے. تو جس طرح سے تسبیح ہوتی ہے نا, اس میں ایک نظم ہوتا ہے, اس میں ایک نظم و ضبط ہوتا ہے, ہر دانہ اپنی جگہ پر رکھا ہوا اور پرویا ہوا ہے. اور جب دھاگا ٹوٹتا ہے تو انتشار پھیل جاتا ہے, پوری تسبیح کے دانے ایک ایک کر کے گرنا شروع ہو جاتے ہیں. وہ پورا نظم و ضبط, وہ پورا ڈسپلن, وہ پوری ترتیب ساری کی ساری خراب ہو جاتی ہے. تو اسی طرح سے مختلف شعبہ ہے زندگی میں جو قائدین سمجھے جاتے ہیں, کبھی علماء کی ویڈیوز آ رہی ہیں, کبھی سیاستدانوں کی آ رہی ہیں, کبھی اداروں کے لوگوں کی آ رہی ہیں, کبھی کس کی آ رہی ہیں, کبھی کس کی آ رہی ہیں. تو وہ قائدین کو جب اس طرح سے دیکھا جاتا ہے تو اب عورتیں کیا سوچتی ہوں گی, مرد کیا سوچتے ہوں گے, بچے کیا سوچتے ہوں گے, نوجوان کیا سوچتے ہوں گے, طلبہ کیا سوچتے ہوں گے, طالبات کیا سوچتے ہوں گی. ٹھیک ہے, تو برائی کو تو منع کیا گیا نا, برائی کی تشہیر اسلام میں نہیں ہے جائز, منع کیا گیا, بڑا فتنہ ہے یہ. تو وہ مائنڈ سیٹ کیا بن رہا ہے, وہ ذہن کیا بن رہا ہے, اور پھر اس ذہن سے کس طرح کے خیالات جنم لیں گے, اور ان خیالات کے نتیجے میں لوگوں کے جسموں سے کس طرح کے اعمال سرزد ہوں گے. اور پھر اس پر ایک لبرل موقف بھی ہے نا اس کے اوپر. جو ملحدین ہیں, جو لبرل طبقہ ہے, ایتھیسٹ ہے, وہ ہمیں بتاتے ہیں اس طرح کی ویڈیوز کے بعد, دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں جو مدینہ میں جوتیاں اتار کر پھرتے تھے, چلا کرتے تھے کہ ہم اتنے نیک اور اتنے مقدس اور اتنے پاکیزہ لوگ ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو اسلام کی سربلندی اور اسلام کے غلبے کی بات کرتے تھے, ٹھیک ہے, اور عملی طور پر ان کی حالت یہ ہے. لہٰذا یہ جو اسلام ہے یہ اس دور میں قابل عمل نہیں ہے. اور وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, قدر و منزلت کا جو تعلق ہے, یہ انسان یعنی ان کے نظریے کے مطابق تو انسان ایک ترقی یافتہ بندر ہے. چمپینزی اور انسان کا انسیسٹر جو تھا وہ ایک ہی تھا, بعد میں چل کر وہ 2 شاخیں ہو گئی, ڈی این اے پتہ چلتا ہے یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. لہٰذا انسان ایک جانور ہی ہے, تو یہ ہمیں دین کی پیروی, مذہب کی پیروی نہیں کرنی چاہیے. مذہب جب برائی سے روکتا نہیں ہے تو ہم کیوں اس کی پیروی کریں. یہ ایک ان کی طرف سے بیانیہ سامنے آ جاتا ہے, جس کی وجہ سے اس طرح کے کام دیکھ کر, ٹھیک ہے, چاہے وہ علماء کر رہے ہوں, یا سیاستدان کر رہے ہوں, یا اسلام کا نام لینے والے کر رہے ہوں, یا پاکستان اور اسلام کی بات کرنے والے لوگ کر رہے ہوں, وہ اپنے موقف اور اپنے بیانیے کو مضبوط کرتے ہیں, جس سے ملک میں ایک دین بیزاری کی لہر پھیلتی ہے, لبرلزم کی لہر پھیلتی ہے, الحاد کی لہر پھیلتی ہے. تو ان کو یہ بتانا چاہیے کہ یہ جو برائی پھیلتی ہے یا یہ جو غلط بات سامنے آتی ہے, یہ دین کی وجہ سے, یہ دین کا نام لینے کی وجہ سے نہیں, بلکہ دین پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے ہوتی ہے.